नून लीग के कितने लोग जो कि जनरल फैज़ हमीद साहब के साथ राब्ते में थे, अब उनके साथ क्या होने वाला है और नून लीग जनरल फैज़ हमीद के मामले को किस तरह से पॉइंट स्कोरिंग कर रही है, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। क्या जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी के बाद जनरल बाजवा साहब की गिरफ्तारी भी ज़ेरे गौर है, ये हो भी पाएगा या फिर नहीं? इमरान खान के बारे में कहा जा रहा है कि अगर इमरान खान डील नहीं करते तो फिर इमरान खान जेल से बाहर नहीं आ सकते। क्या इमरान खान को मज़ीद जेल में रखना इस मुल्क और कौम के मुफाद में है या नहीं है, या फिर इमरान खान जेल से बाहर किस तरह आएंगे, इस पे हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान में एक अजीब सी गैर यकीनी किसी सूरत हाल है और फायर वॉल लगने के बाद जो एंटरप्रेन्योर थे, जो बेचारे ऑनलाइन बिज़नेस करने वाले नौजवान थे, वो इस मुल्क से आहिस्ता आहिस्ता, हमने पहले भी देखा कि एक काफ़ी बड़ी तादाद थी डॉक्टर्स की, इंजीनियर्स की और पाकिस्तान की स्किल्ड लोगों की, जो कि ये मुल्क छोड़ के बाहर चले गए। अब उसके बाद फिर फायर वॉल लगी और फायर वॉल लगने के बाद जो इंटरनेट है वो इंतहाई स्लो काम कर रहा है, जिसकी वजह से ऑनलाइन फाइवर पे काम करने वाले, इसके अलावा अमेज़ॉन और जो डिजिटल मार्केटिंग करने वाले लोग थे, वो भी मायूस दिखाई देते हैं। ये कहा जा रहा है कि फायर वॉल लगाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जो सोशल मीडिया पे पॉपुलैरिटी है उसको कंट्रोल करना है। ये तो कंट्रोल हो नहीं रही, क्योंकि हमारी जो आईटी की मिनिस्टर हैं उन्होंने भी कह दिया कि वीपीएन के प्रेशर की वजह से इंटरनेट की स्पीड स्लो हो गई है। इट मीन्स दैट कि आप सोशल मीडिया को कंट्रोल करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, क्योंकि आजकल की जो यूथ है, जो जनरेशन है, वो वीपीएन के ज़रिए कोई भी काम कर सकती है। आप उसको रोक नहीं सकते, कंट्रोल नहीं कर सकते। सिमिलरली जो इंटरनेशनल ऐप्स हैं, सोशल मीडिया की ऐप्स जैसे कि ट्विटर है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, इसको तो आप किसी भी तरह से कंट्रोल कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये आपके कंट्रोल में है ही नहीं। लेकिन जब जब से हमने फायरवॉल लगाई है और इंटरनेट की सुस्ती की वजह से हमारा जो इंटरनेट का आईटी का बिजनेस है वो हर गुजरते हुए दिन के साथ डैमेज हो रहा है, जिसकी वजह से एक बड़ी तादाद नौजवानों की उसमें मायूसी फैल रही है। नाज़रीन, इस पे हम मज़ीद आगे चल के बात कर लेंगे प्रोग्राम में। अब इमरान खान की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। आज हामिद मीर साहब ने कहा कि इमरान खान के लिए बाहर आने का एक ही रास्ता है और वो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के रास्ते को फॉलो करना। यानी कि अगर आप पे मुश्किल पड़े तो आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई एग्रीमेंट करें, कोई मुआहदा करें और आप बाहर आ जाएं। लेकिन साथ साथ हामिद मीर ने यह भी कहा कि अगर इमरान खान इस तरह को डील करके बाहर आएंगे तो जाहिर सी बात है कि फिर उनकी सियासत का भी वही हाल होगा जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की सियासत का हाल हुआ। नाज़रीन, अगर हम पाकिस्तान के पॉलिटिकल स्ट्रक्चर की बात करें, यहाँ पे जो बड़े सियासतदान थे, अगर हम भुट्टो साहब की बात करें, फिर उसके बाद मियां नवाज शरीफ, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और अब इमरान खान पॉपुलैरिटी के उस मयार पे पहुंच चुके हैं जहां पे आज तक कभी भी कोई भी पाकिस्तान का सियासतदान या कोई लीडर नहीं पहुंच सका। ऐसी सूरत हाल में इमरान खान का डील करना ये फ़िलहाल तो बिल्कुल हर चैप्टर से बाहर दिखाई दे रहा है और इमरान खान भी इस बात पर डटे हुए हैं कि वो किसी भी किस्म की कोई भी डील लेने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान की बहनों ने एक बहुत बड़े खदशे का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान को रास्ते से हटाने का प्लान बना लिया गया है। क्या इमरान खान को इस तरह से रास्ते से हटाना या जान से मार देना, क्या ये आसान काम होगा? तो इसका जवाब है जी बिल्कुल भी नहीं। और मैं इस पे कई प्रोग्राम्स कर चुका हूँ और आपको बता चुका हूँ कि ये ना ही तो 60s है ना ही 70s है, ये 21वीं सदी और सोशल मीडिया का दौर है। और आजकल के दौर में आप किसी छोटे से टॉपिक को नहीं क्लोज कर सकते, रोक सकते, तो फिर आप इतनी बड़ी पॉपुलैरिटी वाले लीडर को किस तरह से रास्ते से हटाएंगे? अब आगे होने क्या वाला है, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में भी बताया था कि जनरल फैज़ हमीद साहब, इनसे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ज़्यादा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों के राब्ते थे। और आज सैयद तलत हुसैन, जो कि अगर कहा जाए, देखा जाए और जब गौर किया जाए तो सैयद तलत हुसैन साहब वो मुस्लिम लीग नून के ज़्यादा करीब दिखाई देते हैं। सैयद तलत हुसैन ने ये कहा, उन्होंने कहा कि 50 to 40% लोग ऐसे हैं मुस्लिम लीग नून के जो जनरल फैज़ हमीद के साथ राब्ते में थे। अब ये राब्ता जाहिर सी बात है, अब चूंकि जनरल फैज़ हमीद साहब गिरफ्तार हो चुके हैं तो अब नून लीग के उन लोगों को खदशात हैं कि अगर जनरल फैज़ हमीद साहब ने सारी बातें बता दी तो फिर मुस्लिम लीग नून भी इसी बहाव में आएगी और फिर कई मुस्लिम लीग नून के एमपीए एमएनएज उनको भी जेल की हवा खाना पड़ेगी। इमरान खान ने तो खुल के कह दिया,
انہوں نے کہا کہ میرا تو جنرل فیض حمید صاحب کے ساتھ صرف اتنا تعلق تھا کہ میں یہ چاہتا تھا کہ وہ ڈی جی آئی ایس آئی رہیں اور ڈی جی آئی ایس آئی کے طور پہ وہ بہترین کام کر رہے تھے، لیکن جنرل باجوہ صاحب نے ان کو ریپلیس کر دیا، اور جب وہ ریپلیس ہوئے تو پھر اس کے بعد ملک میں ایک تو دہشت گردی بھی کنٹرول نہیں ہوئی، اور پھر اس کے بعد جو ملک میں پولیٹیکل سٹرکچر بنا وہ سب کے سامنے ہے۔ دوسری جانب اگر ہم بات کر لیں عدالتوں کی، تو پاکستان تحریک انصاف کے لاپتہ لوگوں کا جو دہائی ہے، رونا دھونا ہے، وہ جاری ہے۔ آج جسٹس گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے لاپتہ ایک کارکن کے والد صاحب وہاں پہ پیش ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ میں 70 سال کی عمر ہے میری، میں دن رات جیتا ہوں اور مرتا ہوں، میرے گھر میں میرا ایک ہی بیٹا تھا، اس کو انہوں نے اٹھا لیا ہے اور آج تک کوئی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ ہے کہاں پہ۔ دوسری جانب اگر ہم بات کر لیں عالیہ حمزہ اور صنم جاوید کی، تو ان کی بھی ایک مہینے کی نظر بندی کے ایک مرتبہ دوبارہ پھر احکامات جاری ہو گئے ہیں۔ تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو پاکستان مسلم لیگ نون یہ کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ میں یہ جو خلیج ہے، دوریاں ہیں، یہ بڑھتی رہیں، اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ مختلف حربے اور ہیلے استعمال کر رہی ہے، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں پہ سختی جاری ہے، اور اس سختی کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے کہ جیسے جیسے یہ سختی بڑھائی جائے گی، ظاہر سی بات ہے اس کا آؤٹ پٹ بھی نکلے گا، رد عمل بھی آئے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو گرفتار کارکنان ہیں، عہدیداران ہیں، ان کے لواحقین، ان کے متاثرین، وہ واویلا کھڑا کرتے رہیں گے، اور سوشل میڈیا پہ یہ ایک ایسی بحث کنٹینیو رہے گی جس سے نہ ہی تو اسٹیبلشمنٹ کو فائدہ ہے اور نہ ہی اس ملک اور قوم کو کوئی فائدہ ہے۔ اگر ہم بات کر لیں حکومتی رویوں کی تو وہ سب کے سامنے ہے۔ اب حکومت کے جو مختلف منسٹرز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ طاہر عارف صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہمارے معاہدے ہیں اس میں ہم عوام کو بس اتنا ہی ریلیف دے سکتے تھے، اس سے زیادہ ریلیف نہیں دے سکتے۔ دوسری جانب اگر ہم بات کر لیں مزید منسٹرز کی، تو ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ آئی پی پیز کے ساتھ جو ہمارے معاہدے ہیں، ایگریمنٹس ہیں، ان کو ختم نہیں کیا جا سکتا، اور اس طرح سے یہ جو مہنگائی ہے، جو بجلی مہنگی ہو گئی ہے، اس کو کنٹرول کرنے کی ایک ہی طریقہ واردات ہے، اور وہ یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ کو بڑھا دیا جائے۔ ناظرین، پاکستان میں انٹرنیٹ کی آلریڈی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، پاکستان میں پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے، اور پھر اس کے بعد کاروبار متاثر ہو رہا ہے زمیندار کی۔ ایک تو یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی ایک فصل انتہائی خراب ہو گئی، پھر اس سے پچھلی جو فصل تھی گندم کی، اس کا ریٹ صحیح نہیں ملا۔ یہ جو اکنومیکل کرائسس ہے، اس کا ایک ہی حل ہے، اور وہ حل ہے کہ سارے سیاستدانوں کو اکٹھا بٹھایا جائے، بٹھا کے ان کو کسی ایک ایجنڈے پہ متفق کر لیا جائے، اور وہ ایجنڈا ہو ملک اور قوم کی فلاح۔ اور اس ایجنڈے میں انٹل انلیس جب تک عمران خان کو شامل نہیں کیا جاتا، تب تک یہ ایجنڈا بالکل ایسے ہی ہے، بالکل بے سود ہے، اس کا کوئی فائدہ نکلنے والا نہیں ہے۔ تو پولیٹیکل سٹیبلٹی وہ اس ملک کی بہتری کے لیے، بقا کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اللہ کرے کہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں، نہ کہ مزید کوئی انسٹیبلٹی وہ بڑھ سکے جس سے ملک کا نقصان ہو۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔